औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हकीम आरिफ दुआपोश कादरी आपकी खिदमत में हमेशा की तरह एक अच्छे और बड़े ज़बरदस्त नुस्खे के साथ जो मुतल्लिक़ है रंग गोरा करने की। जल्द अज़ जल्द रंग को कैसे गोरा किया जाए और जिल्द को अच्छा कैसे किया जाए और के चेहरे के दाग, धब्बे, छाइयाँ और जो कील मुहासे हैं, दाने हैं उनके लिए, तो उनके लिए मैं आज आपको एक घरेलू टोटके और नुस्खे बताऊँगा। मेरी कोशिश होती है कि मैं आपको अच्छी और सस्ती चीज़ें बताऊँ जो कि आप घर में तैयार कर सकते हैं। हमारा अपना क्लिनिक है वासे मतलब दवाखाना के नाम से और दवा नेचुरल्स के नाम से हमारी फर्म रजिस्टर्ड है जिसके पैनल पे हम काम करते हैं। दुनिया की किसी भी बीमारी का इलाज हम कर सकते हैं। आप पूरे पाकिस्तान में कहीं भी बैठे हमसे दवाई मंगवा सकते हैं और अपना इलाज करवा सकते हैं। राब्ते में रहिए, आपको अपना टेलीफ़ोन नंबर्स दूँगा, व्हाट्सएप नंबर दूँगा, आप उस पे राब्ते में रहिएगा और इंस्टाग्राम पे के ज़रिए व्हाट्सएप के ज़रिए आप मुझे किसी भी तरीके से राब्ता कर सकते हैं। मैं आपको इंशाअल्लाह ताला बताता हूँ उसके बारे में चीज़ों के बारे में और हमेशा की तरह सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग मुझे इतने फ़ोन करते हैं, इतने मैसेजेस आते हैं और मुझसे बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी चीज़ों की फ़रमाइशें की हुई हैं जो मैं वक्तन-फ़वक्तन आपको उसके वीडियोज़ बना के पेश करता रहूँगा। मैं आपका टाइम बचाते हुए आपको असल उसकी तरफ लाता हूँ, नुस्खे की तरफ। लेकिन उससे पहले आपसे वही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर कर दें, ताकि दूसरों को भी फ़ायदा पहुँच सके और दुआओं में उन दुआओं में जो मुझे मिलती हैं आप भी शामिल हो सकें। इससे पहले मैं आपको दुआ नेचुरल्स की पिछली बार आपको मैंने एक चीज़ बताई थी, एक प्रोडक्ट बताई थी, वो थी दुआ ऑर्गेनिक हर्बल शैम्पू। उम्मीद है आपको वो भी पसंद आई होगी, लेकिन आज इस चीज़ से मुतल्लिक़ ही आपको एक प्रोडक्ट बताने लगा हूँ, आप इसको देख लीजिए और ये पूरे पाकिस्तान में कहीं भी घर बैठे आप मँगवा सकते हैं। दराज़ पे भी अवेलेबल है, उसके ज़रिए भी मँगवा सकते हैं और मिलती भी है मार्केट में, दुकानों पे, जनरल स्टोर्स पे, मेडिकल स्टोर्स पे, कॉस्मेटिक शॉप्स पे और ब्यूटी पार्लर्स पे। और अगर आपको ना मिलती हो तो आप हमें फ़ोन करके बता सकते हैं, हम उसको अवेलेबल करवा देंगे इंशाअल्लाह। आपको उस प्रोडक्ट का नाम है जो बहुत अच्छी और ऑर्गेनिक तरीके से बनी हुई है, वो मैं आपको प्रोडक्ट बताता हूँ। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगी और आप उसको इस्तेमाल भी करेंगे। वो प्रोडक्ट है दुआ नेट ऑर्गेनिक हर्बल सोप। ये मर्दों औरतों के लिए यकसा मुफीद है। इसमें 6 चीज़ें हैं और हाथ से तैयार करदा हलाल चीज़ें हैं सारी और ये बड़ा ज़बरदस्त इसकी फ़ॉर्मूलेशन है जो आपको बताते हैं। इसके अज़ाए तरकीबी में नीम है, एलोवेरा है, रोगन बादाम है, रोगन ज़ैतून है, रोगन नारियल है और कैस्टर ऑयल है। ये तेरे चेहरे के लिए बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, दाग धब्बे छाइयों के लिए और ये उनको दूर करती है और खालिस है और ऑर्गेनिक तरीके से बनी हुई है, कुदरती अज्जा के साथ। तो उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगी। मैं आपको ये साबुन दिखाता हूँ। आप देखिए कि ये साबुन बना हुआ है। ठीक है जी, बड़ा अच्छा, बड़ा खूबसूरत शेप में और कुदरती अज्जा के साथ बना हुआ है, हाथ के साथ। तो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि आप इसको पसंद करेंगे और ये आपके चेहरे के दाग धब्बे छाइयाँ और रंग साफ़ करेगा। इसके साथ-साथ मैं आपको नुस्ख़ा भी बताता हूँ ताकि आप वो भी देख सकें। तो फिर मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा और अ, अपने कमेंट्स के ज़रिए मुझे ज़रूर आगाह करते रहिएगा, मैं आपका मशकूर रहूँगा। आते हैं नुस्खे की तरफ। नुस्खा बहुत अच्छा और बड़ा मुनासिब नुस्खा है, जो आपको मार्केट में पंसारी की दुकान में किसी भी पंसारी से बड़ी आसानी से मिल सकता है और वो एक छोटा-सा छोटी-सी हर्ब है, जड़ी-बूटी है जिसका नाम है चिरौंजी। चिरौंजी आप किसी भी पंसार की दुकान से ले सकते हैं, ये रंग गोरा करने के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। इसको आप एक 100 ग्राम, 200 ग्राम हस्ब ज़रूरत मँगवा लें और घर में ही बेशक आप इसको ग्राइंड कर लें। जब आप इसको घर में ग्राइंड करके पाउडर बना लेंगे तो ये बिल्कुल पाउडर शेप में आ जाएगा
تو جب آپ اس کو پاؤڈر بنا لیں گے تو آپ نے رات کو سوتے وقت اپنا چہرہ صاف کر کے تو پھر آپ نے اس کو دودھ لینا ہے، ایک گلاس یا ایک کپ دودھ لے کے اس کے اندر حسب ضرورت 2 سے 3 چمچ ڈالیں اس پاؤڈر کے، اور اس کو پیسٹ بنا لیں۔ اس کو پیسٹ بنانے کے بعد آپ اس کو اپنے چہرے پہ اچھی طرح لیپ کر کے ماسک بنا لیں اور سو جائیں۔ صبح اٹھ کے اس کو کوئی کاسمیٹک سوپ نہ استعمال کیجیے گا، ہربل سوپ جیسے دعا آرگینک سوپ ہے، اس کو آپ اس کے ساتھ دھو کے صاف کر لیں۔ 7 دن کے اندر ہی آپ دیکھیں گے کہ آپ کا چہرہ زبردست چمکنا شروع ہو جائے گا، اور لوگ خود آپ سے پوچھیں گے کہ کیا استعمال کر رہے ہو، اور اس کے کچھ سائیڈ افیکٹ نہیں ہیں، کسی قسم کے نقصان کے بغیر ہر قسم کی جلد کے لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہترین اور اچھا رزلٹ دے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اندر سے بھی کچھ اپنا علاج کیجئے، جنک فوڈ سے بچیے، ایسی خوراکیں جو خون میں گرمی پیدا کرتی ہیں ان سے بچیے۔ خون کی گرمی ختم کرنے کے لیے اور خون کو صاف کرنے کے لیے آپ کو گھریلو نسخہ ہی بتا دیتا ہوں، جو آپ کو بڑی آسانی سے پنسار کی دکان سے مل جائے گا اور آپ اس کو لے کے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا نام ہے چرائتا۔ آپ کسی بھی دکان پہ، پنسار کی دکان پہ جا کے چرائتا لے لیں، 10 سے 20 روپے کا چرائتا لے لیں، اور اس کے 2 سے 3 لیٹر پانی میں بھگو کے کسی کھلے منہ والے برتن میں اس کو بھگو دیں، اور اس کو بھگو کے تو آپ نے اس کے اوپر کوئی کپڑا باندھ کے کھلے آسمان کے نیچے یا کھلی جگہ پہ رکھ دینا ہے۔ اب جب صبح اٹھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اس کا رنگ بھی بدل چکا ہے اور اس میں اس کا ذائقہ بھی آ چکا ہے۔ چرائتا کے جو جڑی بوٹی ہے وہ اس میں ڈوبی رہے گی، اور آپ اس پانی کو صبح شام حسب ضرورت آدھا کپ سے 1 کپ تک پیا کریں۔ استعمال میں یہ تھوڑا کڑوا ہوتا ہے، لیکن یہ اس سے آپ کا رنگ صاف ہو جائے گا اور اس سے آپ کا خون صاف ہو جائے گا۔ ایسی بچیاں بچے، ایسے عزیز و اقارب جو رنگ کی شکایت کرتے ہیں اور چہرے کے دانوں کی شکایت کرتے ہیں اور چہرے کے جو پمپلز جس کو کہتے ہیں پمپلز کی شکایت کرتے ہیں، ان کے لیے یہ بڑی زبردست چیز ہے۔ تو آپ اس کو اس کے ساتھ ساتھ استعمال کریں۔ امید ہے کہ آپ سارے نسخے کو سمجھ گئے ہوں گے۔ 2 ہی چیزیں ہیں، چرنچی اور چرائتا۔ چرنچی کو آپ نے استعمال کرنا ہے دودھ میں ملا کے چہرے پہ ماسک کے لیے، اور چرائتا کو آپ نے استعمال کرنا ہے پانی میں ملا کے پینے کے لیے۔ وہ پانی میں ڈوبا رہے گا، آپ اس کو پانی کو پیتے رہیں، 10 سے 12 دن 15 دن تک اس پانی کو پئیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے جسم کی گرمی ختم ہوگی، خون کی گرمی ختم ہوگی، خون صاف ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جسم کے کھجلی دانے، خارش کے جو دانے ہیں، چہرے کے دانے ہیں، ان سے نجات مل جائے گی۔ یہ 2 بڑی زبردست چیزیں ہیں جو آپ کو مارکیٹ میں سستے داموں دستیاب ہوں گی، گھر میں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی آپ کسی بھی بیماری کے لیے ہم سے کسی بھی وقت رابطہ کر سکتے ہیں، ٹیلی فون کے ذریعے، میسیجز کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے، انسٹاگرام کے ذریعے۔ لیکن پھر درخواست کرتا ہوں کہ آپ مجھے ٹائپ میسیج نہ کیا کریں، میں اس کے جواب نہیں دے سکتا۔ ہاں البتہ کمنٹ میں آپ ضرور مجھے اچھے کمنٹس دیں، تاکہ میری بھی حوصلہ افزائی ہو اور میں آپ کو اور اچھی اچھی چیزیں پیش کر سکوں اچھے طریقے سے۔ اور آخر میں آپ سے دوبارہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور میرے ٹیلی فون نمبر نوٹ کر لیں، تاکہ آپ کو جب بھی ضرورت ہو تو آپ مجھ سے فون پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرے ٹیلی فون نمبرز ہیں 0300905540۔ دوسرا نمبر ہے 0331929579۔ امید ہے کہ آپ کا فیڈ بیک بہت اچھی طرح مجھے ملے گا، میں آپ کو مشکور ہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔